पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत तो शायद नहीं, लेकिन इस वक्त कारकुन एक ऐसी बंद गली में दाखिल हो चुके हैं जिसके बाद उनकी वापसी का रास्ता नहीं मिल रहा। आज के इस व्लॉग में मैं कुछ हकाइक आपके सामने रखने जा रहा हूं और कोशिश करूंगा कि मेरिट पे मालूमात आप तक पहुंचाऊं। माएँ फ़ोन कर रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत और उनके मुख्तलिफ लीडरशिप को कि हमारे बच्चों का क्या बनेगा जो कि इस वक्त जेल के अंदर हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट नदीम हैदर और आप देख रहे हैं मूव पाकिस्तान। 9 मई का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इस हद तक भारी गुजरा है जिसका तसव्वुर भी आप नहीं कर सकते। एक तरफ तो पूरे मुल्क के अंदर आग लगाई गई, कौमी असासों को नुकसान पहुंचाया गया, खास तौर पर कोर कमांडर हाउस लाहौर और उसके साथ साथ पेशावर के अंदर फौजी तनसीबात को न सिर्फ नुकसान पहुंचाया गया बल्कि ऐसे शरपसंद अनासर इस एहतजाज के अंदर दाखिल हुए जिन्होंने इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत तो क्या कारकुनों को बंद गली के अंदर दाखिल कर दिया है। मैं यहाँ पर वाजे करना चाहूँगा कि ये तज्जिया जो मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ ये बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ ऐसे कारकुनान हैं और कुछ ऐसे लीडर हैं जो कि तशद्दुद के हामी नहीं थे, लेकिन इस वक्त उन्हें बाकायदा तौर पर माओं की कॉलें रसीद हो रही हैं और माएँ रो रही हैं और उनका ये कहना है कि हमें तो ये भी मालूम नहीं कि भाई एफआईआर क्या होती है, थाने में कैसे जाया जाता है। अब हमारे बच्चे जो कि उस एहतजाज का हिस्सा थे और उनमें से कुछ अफराद ऐसे भी हैं जिन्होंने पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में ना सिर्फ हिस्सा लिया बल्कि उनकी सीसीटीवी फुटेज भी बनी। और ये जो एक मॉब जब बनता है और कोई एक शख्स कोई कार्रवाई शुरू कर देता है तो उसके पीछे दीगर हजरात भी उसमें शामिल हो जाते हैं, लेकिन वो लोग जिनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान इस सियासत के अंदर लेके आए हैं, हमारी वो पढ़ा लिखा तबका एलीट क्लास जो कि आज से पहले शायद वोट भी डालना पसंद नहीं करती थी, लेकिन इस वक्त वो इस सूरत हाल का शिकार है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत अगर उन्हें ऑन करती है तो क़यादत फंसती है और अगर उन्हें ऑन नहीं करती तो वो कारकुनान जो कि इस वक्त जेल की सराखों के पीछे हैं, जिन पर दहशतगर्दी के दफात के तहत केसेस बनाए गए हैं और इस वक्त जो हुकूमत की जानिब से भी जो गुस्से का मुजाहरा किया जा रहा है, फौजी क़यादत की जानिब से भी जिस किस्म के गुस्से का इजहार किया जा रहा है उसको मैं इस वक्त गलत नहीं कह सकता, क्योंकि मैं खुद इस वक्त यहाँ पर बैठा हुआ आपको इंसाफ से एक बात चाह रहा हूँ कि जिस वक्त मैंने ये देखा कि कर्नल शेर खान के मुजस्मे को उठाकर तोड़ा गया और उसके अलावा एम आलम जिनका एक नाम था, जिन्होंने एक तारीख रकम की थी 65 की जंग में और इंडिया के 6 तैयारे गिराए थे, उनकी यादगारी जो तैयारा था उसको आग लगाई गई। और कोर कमांडर हाउस जिसकी बात मैं आपके सामने इसलिए बार बार कर रहा हूँ कि मेरा एक ऑफिस था, न्यूज़ का ऑफिस, वो कोर कमांडर हाउस से बहुत ज़्यादा करीब था। वहाँ से एक दिन मैं निकला और सिर्फ इशारे पे मुझे इसलिए रुकना पड़ा कि कॉल आ रही थी जिसको कॉल को मैंने रिसीव करना था। वहाँ पर रुकने की देर थी कि आप यकीन माने कि फौरी तौर पे सीटियां बजना शुरू हो गई और एक जो फौजी एहलकार था वो इशारा कर रहा था कि भाई आप थोड़ा आगे जाएं, यहाँ पे आप नहीं रुक सकते। इस हद तक वहाँ पर सिक्योरिटी थी, लेकिन ना सिर्फ ये तमाम अफराद वहाँ पर घुसे हैं और जो कि जज्बात का शिकार थे, गुस्से का शिकार थे, देखा देखी उन्होंने भी वहाँ पर तोड़ फोड़ भी की और हमारे कौमी अमलाक को न सिर्फ नुकसान पहुँचाया बल्कि पूरी दुनिया में जग हसाई का जो है बाइस बने हैं। और लिहाजा इस वक्त जो सूरत हाल मैं आपके सामने बयान कर रहा हूँ ये गलत नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ ग्रोहों में, ग्रुपों में इस वक्त बाकायदा तौर पर लड़ाइयाँ चल रही हैं और कारकुनान का कहना है कि हम जिनके लिए निकले थे वो तो हमें ऑन ही नहीं कर रहे, तो अब हमारा क्या बनेगा। दूसरी जानिब आप अगर इसको सियासी नुक्ता नज़र से देखें तो क्या हुआ इस 9 तारीख के नतीजे में, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने जो आज फैसला सुनाना था वो फैसला भी नहीं सुना सकी और उसके साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान अपने कारकुनों के साथ बड़ी भरपूर तरीके से इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के बाहर जो कामयाब एक धरना भी दे रहे हैं और बड़ी तादाद भी है। जो हुकूमत का पहला मकसद ये था कि इंतखाबात को किसी तरह आगे कर दिया जाए और ये इंतखाबात को वो आगे इसलिए करना चाहते हैं कि अगर अक्टूबर में चले जाएंगे
تو پھر عارف علوی صاحب بھی نہیں رہیں گے اور یہ آپ کے چیف جسٹس بندیال صاحب بھی نہیں رہیں گے، اور حکومت کا جو اس وقت پی ڈی ایم میں جو جماعتیں شامل ہیں وہ اتنی بے وقوف نہیں تھی کہ انہوں نے ایسے ہی حکومت لے لی، بلکہ باقاعدہ طور پر ان کی پلاننگ یہ ہے کہ کم از کم 2 سال کی ایمرجنسی لگائی جائے، اور ایمرجنسی لگانے کے بعد 2 سال تک مزید انتخابات نہیں ہونے۔ لہٰذا اس وقت جو صورتحال ہے جہاں پر ہمیں اپنے قومی املاک کے نقصان کا اس وقت افسوس ہے، وہاں پر اس بات کا بھی افسوس ہے کہ اس احتجاج کے نتیجے میں نہ صرف نوجوان یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ مارے گئے ہیں بلکہ ایک بڑی تعداد میں لوگوں کو گرفتار بھی کیا گیا ہے، جس کی جسٹیفیکیشن تو یہاں پر یہ نہیں دی جا سکتی، لیکن دیکھنے میں یہی آ رہا ہے کہ جب تک ان دونوں جماعتوں کی اب کسی صورت صلح نہیں ہو جاتی، اور جو بڑے تجزیہ نگار ہیں یہاں پر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ نے ایک بار پھر یہ جو وقت دیا ہے 1 ہفتے کا، یہ صرف اس لیے دیا ہے کہ بڑوں کی ایک بڑی بیٹھک جو ہے ہونے جا رہی ہے اور اس کے نتیجے میں شاید برف پگھلنا شروع ہو جائے، لیکن جب تک یہ برف نہیں پگھلتی تو وہ افراد جن کے گھروں میں اس احتجاج کے نتیجے میں جنازے گئے ہیں، اور وہ مائیں جو اب رو رہی ہیں کہ ان کے بچوں کو جیل سے باہر کیسے نکالا جائے، اس کی ذمہ داری آپ کو اب کسی پر تو ڈالنی ہوگی، اور یہ بھی سوچنا ہوگا کہ آج سے پہلے ہم بر صغیر میں سنتے رہے ہیں، جناح کا یہ فلسفہ تھا، گاندھی نے جو ہے نان وائلنس تحریک شروع کی، اسی طرح اگر نیلسن منڈیلا کو دیکھ لیں، اگر آپ عمران خان کو نیلسن منڈیلا اور بین الاقوامی لیڈروں سے ملاتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک بین الاقوامی لیڈر ہیں، تو یہاں پر ان کو بھی چاہیے کہ اس کی نہ صرف یہاں پر انہوں نے ایک لا تعلقی کا اظہار کیا ہے، اس کی نہ صرف مذمت کریں بلکہ اپنے لہجے کے اندر تھوڑا سا دھیما پن لائیں، تعامل لے کے آئیں۔ اگر ان کے اندر آپ کو ایگریشن ملے گا، وہ آ کے یہاں پر کسی ڈی جی کو کہیں گے کہ آپ فلانے ہیں، آپ بے غیرت ہیں، آپ یہ ہیں وہ ہیں، تو بھائی پھر کارکنوں نے تو اس سے 2 ہاتھ آگے ہی نکلنا ہے۔ لہذا اس وقت نہایت افسوسناک صورتحال ہے، ملک کے اندر غیر یقینی صورتحال ہے، سیاسی لحاظ سے بھی اس وقت صورتحال ہماری فیور میں نہیں ہے۔ ابھی بھی جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ وائلنس کر کے ان کا فائدہ ہو گیا، تو سب سے بڑا فائدہ نمبر 1 قیادت، سیکنڈ قیادت اندر ہے عمران خان کے علاوہ، کارکنوں کی ایک بہت بڑی تعداد جیل کے اندر ہے، لسٹیں بن رہی ہیں اور سرچ آپریشن ہوگا، خاص طور پہ لاہور تو سیف سٹی اتھارٹی کے انڈر آتا ہے، ہر جگہ پہ کیمرے لگے ہوئے ہیں، جو اس میں وائلنس کرتا ہوا نظر آیا، تو اس وقت جو آپ کے وزیر داخلہ ہیں اور پی ڈی ایم کی جو حکومت آپ موجود ہے، انہوں نے کسی بھی صورت ان لوگوں کو نہیں چھوڑنا اور وہ گرفتار ہوں گے۔ اب یہ تمام معاملہ اگر کسی صورت سلجھ سکتا ہے تو وہ یہی ہے کہ ان دونوں جماعتوں کے اندر صلح صفائی ہو، لیکن اس وقت صرف 2 جماعتوں کا معاملہ نہیں ہے بلکہ عسکری قیادت بھی اس تمام معاملے کو دیکھ رہی ہے، کیونکہ اس طرح کی صورتحال آج سے 75 سال میں آپ کو نہیں ملتی، تو کیا وہ لوگ اس چیز کو برداشت کریں گے؟ آج کے اس ویلاگ میں میں آپ کے سامنے اتنا ہی رکھنا چاہتا تھا، انشاءاللہ آنے والے ویلاگ میں جو صورتحال بنے گی اس پر میں آپ کے سامنے جو ہے تجزیے اپنے پیش کرتا رہوں گا، اور جو کوئی خبر ہوگی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔